हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सियासतदान है, बहुत शुक्रिया दानियाल साहब आपने ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम। हमारे साथ खुर्रम रोकड़ी साहब मौजूद हैं। खुर्रम हमीद रोकड़ी साहब आईपीपी के रहनुमा भी हैं और सीनियर सियासतदान भी है। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब आपने ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू एज वेल इन द प्रोग्राम। दानियाल साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम यू, आप बड़े अरसे से पीएमएलएन का हिस्सा रहे हैं और अभी जो सियासत चल रही है वो पीएमएलएन के उन उसूलों के तहत चल रही है जिन उसूलों के तहत नवाज शरीफ साहब ने पीएमएलएन को आगे चलाने का सोचा था, या नहीं चल रही इसलिए नवाज शरीफ साहब साइड लाइन? नहीं, मेरे ख्याल में नवाज शरीफ साहब के साइड लाइनिंग का मसला बिल्कुल अलहदा है, लेकिन ये ज़रूर है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो अभी मौजूदा हुकूमत है उनको किसी न किसी तरह की लाइफ लाइन चाहिए, क्योंकि उनके जो मुआशी टारगेट्स हैं वो आईएमएफ के एग्रीमेंट के मुताबिकत में नहीं है इस वक्त, और 2 माह बाद आईएमएफ तशरीफ ला रहा है रिव्यू के लिए। और अगर वो पिलर जो है पाकिस्तान की पूरी स्टेबिलिटी जो है उसके एक पिलर के ऊपर खड़ी है, अगर वो हिल जाता है तो ये अभी तक ग्रोथ की बातें चल रही हैं जो कि क्वेश्चन मार्क है बहुत बड़ा, लेकिन ये है कि इसको निपटाने के लिए इनको ये वक्त चाहिए कि वो बजाय फायर फाइटिंग करें तो जल्दी से ये जो अहदाफ हैं आईएमएफ वाले ये पूरे करें और कम से कम सेम्बलेंस दे सकें कि पॉलिटिकल प्रोसेस जो है वो अब इस जगह पे है कि इकोनॉमिक मामलात को सुलझाया जा सके। So it should be a multi-pronged strategy. एक तरफ सियासत को थोड़ा ठंडा करने की कोशिश कर रहे हैं, दूसरी तरफ इकोनॉमी की मामलात को इग्नोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि हुकूमत तो कह रही है हम तो उड़ान पाकिस्तान कर रहे हैं। उड़ान पाकिस्तान जो है वो एक 2 साल पुराना प्रोग्राम है और इन्होंने जो अभी बजट हुआ था जून में, इसमें भी वही लोगो और वही प्रोग्राम अनाउंस किया है। अभी सिर्फ ये है कि उसके शुरू में 2-3 चीफ मिनिस्टरों के सिग्नेचर और स्टेटमेंट लगा दिए 7 चेपियां और उसको डस्ट ऑफ करके असल प्रोग्राम रिसाइकल किया है सारा। जी बिल्कुल, मैं कह रहा हूँ, आप उसमें खुद लिखा हुआ है, उसके उन्वान में लिखा हुआ है। और ये मैं आपको बता दूं कि जो 2000 अगस्त 14 इस साल का जो लास्ट साल का जो प्रोग्राम अनाउंस होना था, जो फाइनेंस मिनिस्टर साहब का था, जो स्टीफन डेक्रन साहब आए थे, जो थिंक टैंक्स बने, सब कुछ हुआ, असल में प्रोग्राम वो था, लेकिन उसको काट के उसमें से तमाम चीजें जो मौजूद थी वो सैनिटाइज करके तो ये प्रोग्राम अब पुराना झाड़ झूड़ के तो लाके अनाउंस कर दिया, जिसमें बिल्कुल उसके बरक्स सारी की सारी स्टेटस को की चीजें हैं। कहीं आप नहीं देखेंगे सिविल सर्विस रिफॉर्म, कहीं आप प्राइवेटाइजेशन का वर्ड नहीं देखेंगे, कहीं आप गवर्नमेंट हैज नो बिजनेस इन बिजनेस, ये सारी लफाजी सब कुछ निकाल दिया गया है। और जो प्रोसेस था कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को खोल के और पाकिस्तान की इकोनॉमी को इंटरनेशनल वैल्यू चेन्स में एडिशन करना है, जैसे वियतनाम ने या बांग्लादेश ने और बेशुमार मुल्कों ने यकलख तरक्की की है, वो सारा प्रोग्राम जो है वो ऑब्वियसली जो है ना हटा दिया गया। अच्छा, सारी बातों का जिक्र प्राइम मिनिस्टर साहब ने जरूर किया था, मैं इसकी तरफ वापस आती हूँ, लेकिन खुर्रम हमीद रोकड़ी साहब क्या इंस्टेबिलिटी की तरफ आते हैं बड़े अरसे से, और इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं अगर हुकूमत से बाहर निकल गया तो मैं ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा, और वो वाकई में ज्यादा खतरनाक होते हुए नजर आए। वो पॉपुलैरिटी अपने आप के लिए वो क्यों होता है? आप देख रहे हैं उनका क्या जमात का क्या अशर हो गया, कह रहे हैं हमारी पॉपुलैरिटी अरूज पे है, हम लोग तो मौजों में। पॉपुलैरिटी तो एक अलग चीज है, लेकिन जो उन्होंने नुकसानात उठाए इसका कोई वजह नहीं बनती थी कि वो इस हद तक जाते। आखिरकार कोई पूछने को जाए कि जो इनके मुख्तलिफ नारे हैं सारे, क्या वो सर्व हो रहे हैं उनके वोटरों के लिए, उनकी आवाम के लिए? तो ये तो बिल्कुल उन्होंने उलझन में डाल दिया। लीडर का तो ये काम होता है कि जो अपने लोग होते हैं, अपना मुल्क होता है, उसको बचा के चले, उसको चाहे अपने सीने पे ले ले लेकिन दूसरों तक ना पहुंचने दे। ये जो कुछ हुआ है आपके सामने और जो हो रहा है ये तो बिल्कुल उलट होके रह गया। मसलन ये जो मैंडेट था, अगर ये इतनी कशीदगी ना बढ़ा देते उस वक्त तो क्या जरूरत थी ये सारा कुछ करने को? आई मीन एस्टैब्लिशमेंट तो सक्सेस पाकिस्तान को भी तो चाहते हैं, तो अगर वो इनकी शक्ल में आ जाता तो इन्होंने तो अपना रास्ता खुद रोका। अच्छा, अब वो सही डगर पर हैं क्या? मुज़ाकरात वाली डगर पर वो आए हैं? पहले तो वो कहते थे कि हमने तो इनके साथ बैठना भी नहीं है, हाथ भी नहीं मिलाना। मैं समझता हूँ बहुत अच्छा होता अगर ये मुज़ाकरात कर रहे होते कि महंगाई को जो लोग आजकल कह रहे हैं ये बात कि महंगाई बढ़ने की शरह तो कम हो गई है, लेकिन जो पिछले 5 साल के महंगाई के पहाड़ के नीचे वो दब चुके हैं, उसमें उनको तो कोई रोशनी नजर नहीं आ रही है। अगर ये थोड़ा बहुत मुज़ाकरात इस चीज पे भी करते या रियली एक्सपेक्ट के यहाँ पाकिस्तान की आवाम की को बात करेगा? मेरा ख्याल है उनको करना चाहिए था। देखें, आवाम के लिए सब कुछ, अगर सिर्फ अपना अपना रोना है तो फिर जमहूरियत में से आवाम को क्या मिलना है, मुज़ाकरात में से आवाम को क्या मिलना है? मतलब ये भी तो इनकी बात होनी चाहिए थी कि जी ये जो 5 साल का पहाड़ लोगों के ऊपर गिर गया हुआ है, इसमें से अब आज भी स्टेट बैंक जो है वो 5 से 7% बता रहा है रेट, तो बाकी दुनिया में अगर आप 5 से 7% रेट बताएं वो तो गदर मच जाएगा। तो क्या इनको ये जो 5
5 साल गुजरे हैं, इसमें कोई 4-5 साल 1% पे रेट महंगाई का नहीं रखना चाहिए, क्योंकि یہ تو ابھی خواب ہی لگ رہا ہے 1% والا. ایک منٹ میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں, یہ سمجھنے کی بات ہے. ہم اکانومسٹ جو ہیں ہمیں اس بات کا معلوم ہے, اور جو پاکستان کے قوانین ہیں وہ بھی اس کی گواہی دیتے ہیں. مہنگائی ہوتی نہیں ہے, مہنگائی کی جاتی ہے. اس بات کو آپ سمجھیں, اور اگر کی جا رہی ہے تو پھر اس کو کم یا زیادہ یہ آپ کے اختیار میں ہے. اور اسٹیٹ بینک کے آپ پڑھیں مانیٹری پالیسی کمیٹی کے رپورٹس, وہ بتا رہے ہیں کہ ہم شرح سود جو ہے وہ اوپر نیچے کیوں کر رہے ہیں, کیونکہ مہنگائی ہم کنٹرول کر رہے ہیں. وہ چائنا والا حال جب اکانومی ہاٹ ہو جاتی ہے. لیکن ساتھ ساتھ وہ یہ کہہ رہے ہیں, اب آپ دیکھیں پلاننگ کمیشن نے 12% اس سال کی جو ٹارگٹ دی ہوئی ہے مہنگائی کی شرح اوسطن, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اسٹیٹ بینک کا اپنے جو فگر ہیں وہ کوئی 11.5 سے 13.5% کے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے IMF کے بھی اگر آپ دیکھیں تو اینڈ آف پیریڈ جو جون کی 30 تاریخ ہے اس میں انہوں نے 10% بتائی ہوئی ہے, جو پھر ڈبل ڈیجٹ ہے. تو میں ایک منٹ, میں صرف آخری بات میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ شاید لوگوں کو اس بات کا ابھی اس وقت احساس نہ ہو, لیکن بلومبرگ, فچ, رائٹر, جتنے بھی کنسلٹنٹ ادارے ہیں, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے, ورلڈ بینک ہے, IMF ہے, ہمارا اپنا اسٹیٹ بینک ہے, وہ پلاننگ کمیشن ہے, ان کے ابھی ڈاکیومنٹس آپ دیکھ لیں, انہوں نے ریوائز نہیں کیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈبل ڈیجٹ میں ہونی ہے جون میں مہنگائی. تو اگر وہ نہ ہو وہ ایک معجزہ ہے. لیکن آپ یہ بتائیں کہ اگر آپ نے ابھی سے ہی یہ پلان بنا لیا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کہ ہم نے 5 سے 7% ہمارا ٹارگٹ ہے, تو پھر یہ تو بہت بڑی زیادتی ہے کہ 5 سال آپ لوگوں کا جو ہے نا مخ نکال دیں, اور پھر آپ اللہ کر کے سپٹمبر میں ہم دانیال صاحب اب مجھے ذرا وے فارورڈ بتا دیں. یہ 1 مہینے 2 مہینے بڑے کروشل ہیں پاکستان کے لیے. دیز آر ناٹ نارمل منتھس جس کے اندر اکنامکلی اینڈ پولیٹیکلی ڈو اور ڈائی والی سچویشن بن سکتی ہے ہمارے لیے. وزیر اعظم صاحب بھی UAE گئے, اور آپ کو پتہ ہے پھر obviously ہم لوگوں کو کچھ چاہیے ہوتا ہے تو ہم UAE جاتے ہیں. آپ کو کچھ ملتا ہوا نظر آ رہا ہے پاکستان کو؟ میرے خیال میں کافی چکر لگا چکے ہیں جی. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, جو انٹرنیشنل نظام ہے نا اس کو آپ جٹلا نہیں سکتے, جتنے بھی آپ کے مراسم ہو یا نہ ہو. اور اس وقت جو IMF کے ڈاکیومنٹس ہیں, IMF کا کام ہی یہ ہے کہ وہ آ کے دیکھتے ہیں کہ آپ کے کتنے زرہ مبادلہ حاصل ہے, کتنا آپ نے خرچنا ہے, اور اس میں گیپ کتنا ہے, وہ انہوں نے فائنینس کرنا ہوتا ہے تاکہ آپ سٹیبلائز ہو جائیں. اور IMF کے کاغذات کے مطابق جو اس سال پاکستان کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی گروتھ ہونی ہے وہ مطلب 1% سے کم ہے GDP کی. تو اگر آپ اس کو دیکھ رہے ہیں جس کے اوپر انہوں نے پورا انٹرنیشنل پروگرام بنایا ہے, تو پھر تو میرے خیال میں کوئی کافی مایوس کن ہے. اور مجھے اس بات کی حیرانگی ہوتی ہے کہ پاکستان کیسے سوچتا ہے کہ باہر سے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آ جانی ہے, جب آپ کا اپنا جو فائنینشیل انٹرمیڈیشن سیکٹر ہے, جس کو بینکنگ یا لیسنگ یا انشورنس کا سیکٹر ہے, یہ خود تیار نہیں ہے پاکستان پہ پوزیشن لینے کے لیے. آپ کو پتہ ہے جو گراس فکس کیپٹل فارمیشن ہمارے بینکنگ سسٹم میں سے آ رہی ہے وہ آلموسٹ زیرو کے رہ گئی ہے. ایک وجہ بڑی یہ ہے کہ گورنمنٹ ہی سارا پیسہ لون میں لے گئی ہے, اور دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ تو گاڑی لیسنگ سے باہر ہی نہیں نکلتے. یہ تو 4 سے 5 سے 7 سال کا سے زیادہ ایکسپوجر لینے کے لیے تیار ہی نہیں. تو وہ جو پروجیکٹ فائنانس ہوتی تھی وہ رہی نہیں ہے پاکستان میں جب سے عشرت حسین اور یہ شوکت عزیز نے یہ گورنمنٹ کا قصور ہے. ویسے بالکل ہے, انہوں نے کوئی اشارہ ہی نہیں دیا ان کو کہ آپ کس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں پاکستان کو. جو بینکنگ سیکٹر ہے اس کو تو کسی طرح کا کوئی کسی نے گفتگو شنید ہی نہیں کی ان کے ساتھ. ویسے ایک اشارہ ضرور دیا تھا اس دن گورنر اسٹیٹ بینک بیٹھے ہوئے تھے اڑان پاکستان میں, تو وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا کہ آپ کو آٹونومس کر دیا. میں اس کے حق میں تو نہیں ہوں, لیکن پچھلی گورنمنٹ نے کر دیا ان کے اپنے کچھ نہیں. آٹونومس ضرور کیا ہے, میں نہیں اس کے خلاف بولتا, میں سمجھتا ہوں کہ ان کا ایک فنکشن ہے, لیکن انہوں نے آٹونومس ہو کے کیا کیا؟ انہوں نے تو پاکستان کی چمڑی اتار دی. 38% بالکل 38% پہ انفلیشن چلے گی. اور یہ سارا کا سارا آپ کو پتا ہے کہ اس وقت اسٹیٹ بینک کی ڈاکیومنٹس کے مطابق 12 مہینے کا لیگ ہے کہ جب وہ پالیسی کو مینیپولیٹ کرتے ہیں تو بازار کی سطح پر وہ کب نمودار ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب پاکستان میں انفلیشن ہوئی, اصل گڑبڑ جو ہے اس سے 12 مہینے پہلے ہوئی. اس وقت تو رضا باکر صاحب تھے, تو بجائے ان کو بجائے ان کو جی بالکل PTI کا دور, بجائے ایک منٹ بجائے ان کو سزا دینے کا ان کو دوبارہ کنسلٹنٹ رکھ لیا. اس گورنمنٹ ہے. تو میرا مطلب یہ سب ملے ہوئے ان سب کو. انٹرسٹنگ ہے کہ اس ٹائم ختم ہو گیا. ایک چھوٹا سا کامنٹ میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب تک آپ حکومت سے بینکوں کا سارا پیسہ لے جا رہی ہیں تو اس وقت تک کچھ نہیں ہو سکتا. پیسے واپس جائیں یا صاحب تھینک یو ویری مچ. بریک کی طرف جانے کے بعد مروت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں.